हाय फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू ABC नेचर। कि मैंने गुज़िश्ता दिनों मुख्तलिफ़ अवकात में ग्वादर के हवाले से कुछ वीडियोस, कुछ मुख्तलिफ़ बीचेस और कुछ वहाँ का फ़िश हार्बर और इस तरह की कुछ वीडियोस अपलोड की थी। तो दोस्तों की ख्वाहिश थी कि मैं ग्वादर का एक मुकम्मल ओवरव्यू, एक ऐसी एक वीडियो बनाऊँ जिसके बारे में ग्वादर की हिस्ट्री भी हो, जिसमें जियोग्राफी और बाकी उसके बारे में डिटेल। तो ये ग्वादर का पोर्ट एरिया है, ये डीप सी पोर्ट। तो ज़रा हिस्ट्री पे मैं फोकस ज़रा इसमें करूँगा कि दोस्तों की ख्वाहिश भी है कुछ, और वो एक बड़ी इंटरेस्टिंग हिस्ट्री भी है। वैसे तो आप जानते हैं कि पाकिस्तान की डीप सी पोर्ट है, गहरे समंदर की बंदरगाह। ये बलूचिस्तान के जनूब मगरबी साहिल में बहर अरब के किनारे, अरेबियन सी पे, तो ये बिल्कुल ओमान के अपोजिट मध्य बिलमुकाबिल मौजूद है। और यह 1783 से 1958 तक ये ओमान के कब्ज़े में ही रही। ग्वादर बेसिकली मकरान डिवीजन का एक ज़िला है, डिस्ट्रिक्ट हेड क्वार्टर है। और ये देखें ब्लू लेगून कितना खूबसूरत। और ये 2020 के में एस्टिमेटेड इसकी जो पॉपुलेशन है 1,38,000, 38,000 थी। पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा नहीं है कि ये कोई डेजर्ट एरिया था। और पहले सिर्फ यहाँ वो एक फ़िशिंग होती थी, फ़िशिंग। ये सैयद ज़हूर शाह हाशमी एक दानिश्वर है, उनका स्टैचू ये ग्वादर में ये जो हाईवे, जो मेन हाईवे ग्वादर को कोस्टल हाईवे जो, तो ये 1954 में यूनाइटेड स्टेट जियोलॉजिकल सर्वे ने इसे आइडेंटिफाई किया कि ये एक बहुत जगह, मुनासिब जगह है डीप सी पोर्ट के लिए। तो डीप सी पोर्ट ये पाकिस्तान गवर्नमेंट ने 2001 में यहाँ बनाना शुरू किया, और 2007 में पहला फ़ेज़ मुकम्मल हुआ। फिर 2015 में से चाइना को दिया गया। चाइना ने फिर एक बहुत बड़ा पैकेज अनाउंस किया, जो वन बेल्ट वन रोड इनिशिएटिव उनका है। तो फिर 2016 में यहाँ कोई स्पेशल इकोनॉमिक जोन की कंस्ट्रक्शन शुरू हुई। तो ग्वादर वैसे ग्वात और दर बलोची अल्फाज हैं नहीं। द डोर ऑफ विंड्स, ग्वात हवा, और डोर डोर, दर डोर दरवाज़ा। और मकरान डिवीजन, जो मकरान भी एक है कि माही खोरान कहा जाता है, कि कदीम ईरानी भी से कह कि मछली खाने वाले, माही खोरान, माही खोराना। तो अलेक्जेंडर का जो फ्लीट था, बहरी बेड़ा था, नेवल फ्लीट था, वो भी यहाँ से गुजरा था मकरान के साहिल से। और ग्रीक्स भी से कहते हैं यहाँ के लोगों को, मकरान के लोगों को, एक थायोफेगोस, यानी मछली खाने वाले, वही जो माही खुरान है। तो ब्रोंज़ एज के यहाँ मिलते हैं जो रिमेन्स। तो एकमेनिड एम्पायर्स का भी ये हिस्सा रहा, पर्शियन एम्पायर का। 303 BC में सेल्यूक्स यहाँ रूल करता रहा। और 15th सेंचुरी में जब पुर्तगीज़ यहाँ आए, जब उन्होंने रास्ता तलाश किया इंडिया का, और उन्होंने इंडिया के कुछ इलाकों पे कब्ज़ा किया, ओमान के कुछ इलाकों में कब्ज़ा किया, तो बड़ा फेमस एक करेक्टर है जो वास्को द गामा, उसने ग्वादर पे हमला किया था। तो लेकिन वो ग्वादर पे कब्ज़ा करने में कामयाब ना हो सका। उन्होंने, पोर्चुगीज़ ने कुछ लूटा ज़रूर आबादियों को, कुछ जगहों को आग भी लगाई, लेकिन मीर इस्माइल बलोच ने उन्हें कब्ज़ा नहीं करने दिया ग्वादर को। आखिर वो पुर्तगालियों को भागना पड़ा, उनका बहरी बेड़ा यहाँ से चला गया। तो मीर इस्माइल का कुछ 16th सेंचुरी के एंड में वहाँ उनका इंतकाल हुआ। और वो यहीं, ये जो पहाड़ है आपको नज़र आ रहा है मेन, उनका जो कोहे बातिल, तो यहीं पे उनकी कब्र भी है इसमें। तो 1783 में खान अफ कल्लाद ने ग्वादर को, जो मस्कत के थे तैमूर सुल्तान, एक अमीर, जो उनके भाई से शिकस्त खा के वो यहाँ आ गए थे, तो उन्हें पनाह भी दी और वो इलाका भी दे दिया कि अपने अखराजात यहाँ से पूरे करो। तो उससे पहले ये गिचकी सरदारों को दिया जाता था, वहाँ के रेवेन्यू को आधा खान को मिलता था, आधा गिचकियों को। तो खान अफ कल्लाद ने अपना हिस्सा जो है वो उन्हें अरब्स को, मस्कत वाले सुल्तान को दे दिया। और 1797 में, 1797 में सुल्तान ने अपना मस्कत वापस हासिल भी कर लिया, लेकिन उसने अपने ग्वादर पे कब्ज़ा नहीं छोड़ा। और इसी तरह बाद में जब कलात ने उसे वापस लेना चाहा, तो ब्रिटिश जो थे
برطانوی انہوں نے بھی ان کی حمایت کی کہ نہیں جی یہ تو دے چکے تھے میر نصیر خان نوری ان کو عمانیوں کو، تو یہ تو ان کا ہی ہے۔ تو بہرحال یہاں پھر برطانویوں کے پولیٹیکل وہ جو ہوتے تھے ان کے اسسٹنٹ پی ایز وہ بھی یہاں رہے 1863 سے 1879 تک۔ تو بہرحال یہ کوئی 1955 سے کوئی کوششیں شروع کی تھیں جناب فیروز خان نون نے، اور ان کی بیگم وقار النساء نون کا اس میں بہت بڑا کردار ہے۔ انہوں نے میرے عمانیوں سے یہ خرید لیا یہ گوادر ایریا، اور یہ کوئی 5.5 ارب روپے، اور جس کے لیے ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے جناب آغا خان چہارم کا، اس کا بڑا حصہ اس رقم کا انہوں نے ادا کیا سلطان مسقط کو، اور یہ پاکستان کو دلوایا گوادر، اور اس وقت اسے مکران ضلع کی ایک تحصیل بنایا گیا۔ تو 1971 میں پھر مکران کو ڈویژن بنایا گیا اور گوادر کو ضلع بنایا گیا۔ تو گوادر کے دونوں طرف جو ایک آپ نے دیکھی ہیں اس ویڈیو میں کہ ایک وہ بیز دو کھاڑیاں جو سیمی سرکولر بنتی ہیں، اور پرفیکٹ دو الگ الگ بیچ بن جاتے ہیں کہ ایسٹ کوسٹ ہے جو ایڈیزر ہے، اور ویسٹ کوسٹ سوری، اور ایسٹ کوسٹ جو دیمیزر میں وہ ڈیپ سی پورٹ ہے، وہ زیادہ گہرا ہے، اور پیڈیزر وہی ہے جہاں یہ بوٹس آپ نے دیکھی جو لوکل فشر مین بوٹس ہیں، تو یہ جہاں پہ سن سیٹ کا یہ منظر آپ دیکھ رہے تھے۔ تو اب یہاں وہ انڈسٹریل زون اور فری ٹریڈ زون بنائے جا رہے ہیں، تو اس کا پاکستان کو بھی فائدہ ہے، پورے ریجن کو ہے، لیکن اس کے لیے ابھی تک جو کنڈیشنز ریجن میں پیس ہونا بہت ضروری ہے۔ تو افغانستان میں پیس ہونا چاہیے، اور پاکستان کا انڈیا کے ساتھ پیس ہونا چاہیے۔ یہ گوادر کی رات کا منظر ہے، جگمگا رہا ہے۔ تو یہاں سے چائنا کو بہرحال بہت بڑا فائدہ ہے کہ چائنا کا تیل جو آئل گلف سے جاتا تھا تو وہ کچھ 16,000 کلومیٹر کر کے شنگھائی پہنچتا تھا، اور وہ گوادر کے ذریعے جو یہ جو ڈسٹنس ہے وہ صرف 5,000 کلومیٹر رہ جائے گا۔ یہ چاند جناب نکلا ہوا ہے، یہ تو یہ جو پیدیزر بیچ کا ہے جو لوکل فشر مین کے پاس ہے، جو دمیزر ہے وہاں تو چاہے وہ آئیں گی پورٹ اتھارٹی اور دوسری چیز اکنامک زونز وغیرہ بنیں گی، اور یہ مقامی لوگوں کے لیے ہے، یہ ان کے فشر مین اپنے جال وغیرہ ٹھیک کر رہے ہیں، یہ ان کے بوٹس ہیں، اور یہاں پھر وہ بوٹس کی ریپیئر کرنے کے اور بوٹس بنانے کے جو ان کی ورک شاپس ہیں، چھوٹے چھوٹے کارخانے ہیں، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ پیچھے جو تھے مناظر، تو اس کے بارے میں ذرا زیادہ کمنٹری نہیں کر سکا کہ ہسٹری کے بارے میں بتانا زیادہ ضروری تھا۔ تو یہ دیکھیں ان کو ایک نئی بوٹ بن رہی ہے، ایک بہت بڑی بوٹ، اور پرانی بوٹس کو بھی یہاں پھر صاف کر کے پینٹ کر کے اور ریپیئر کر کے۔ تو یہاں ایک مین جو بڑا پہاڑ ہے کوہ باطل، یہ وہ بحق باطل والا نہیں ہے، تے والا اس کے ساتھ آتا ہے باطل، یہ بلوچی ایک نام بھی ہے۔ تو اور ایک یہاں کوہ مہدی ہے، کوہ باطل بڑا سلسلہ ہے، کوہ مہدی ایک چھوٹا سا پہاڑی سلسلہ ہے۔ اور یہ مٹی کے یوزلی جو مڈ کے پہاڑ ہیں، اور بہت خوبصورت، خاص طور پہ جب سورج کی کرنیں پڑتی ہیں یا چاند کی روشنی ان میں پڑتی ہے تو بہت دیکھنے والا منظر ہوتا ہے۔ سن سیٹ جو ہے یہاں کا کمال ہے، بہت خوبصورت ہے۔ ویسے تو جیوانی میں کہتے ہیں کہ وہ جیوانی کا جو اس سے آگے ایک پورٹ ہے ایرانین بندر جو پورٹ ہے چابہار اور گوادر کے بیچ میں جیوانی، تو وہ کہتے ہیں دنیا کا سب سے خوبصورت سن سیٹ وہ ہے، اور گوادر کا بھی بہرحال دنیا کے خوبصورت ترین سن سیٹس میں ہے سن سیٹ۔ یہ بوٹ کو سمندر میں اسے گھسیٹ کے لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں، راستہ بنا رہے ہیں، اور اس پہ باندھی گئی ہیں لوہے کی بڑی بڑی کیبلز، اور اسے ٹو کر کے پھر لے جائیں گے اسے پانی میں۔ یہ بہت بڑا ماہی گیر فشر مین بوٹ ہے، فشر مینس کی، جو کئی کئی دن رہ جاتی ہیں سمندر میں بہت دنوں تک۔ یہ تھا پیڈیزر بیچ، اور یہ گوادر کا منظر، بلکہ گوادر کے مناظر میں نے آپ کو دکھائے۔
تو وہ بہت خوبصورت ہے. اب تو اس کا سفر بہت آسان ہو گیا ہے، بائی ایئر بھی آپ جا سکتے ہیں. گوادر کراچی سے فلائٹس جاتی ہیں، تو ایئرپورٹ بھی ہے بہت اچھا یہاں بن چکا ہے. تو میری خواہش ہے کہ یہاں کراچی سے فیری بھی شروع ہو. تھینک یو ویری مچ.